अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। आलिम नबील फाजिल जलील हजरत मुफ्ती कफील साहब खैरियत से हैं? जी अल्लाह का शुक्र है। हजरत साहब थोड़ा फैज़ियाब फरमा दें 5-10 मिनट। जी जी बताएं। बस ये फसाद चल रहा है, थोड़ा आपका पैगाम पहुंचा दें। मैंने इसलिए बता दिया कि बड़े इख्तिलाफात हो रहे हैं कि ये क्या ऐलान अब क्या कीजिएगा, इख्तलाफात हो रहे हैं तो इसमें उलमाए किराम को सर जोड़ के बैठना चाहिए और तमाम इख्तलाफात को ख़त्म करना चाहिए। बेशक ये बहुत अच्छी बात की आपने, बेशक। और देखिए ऐसा है, आपसी इख्तलाफात तो होते हैं, अगर होते हैं तो वो मिटती भी तो हैं। मिटना चाहिए। सुलह हुदैबिया हुई, हजरत सुलह हुदैबिया हुई। हाँ? सुलह हमारे हुदैबिया असलाफ, हाँ हमारे असलाफ का ये सेवा रहा, अगर उन्होंने आपस में इख्तलाफात किए बेशक, मगर जो है तो मिले भी आपस में। जैसे अब्दुल मुक्तदिर साहब अलैहि रहमत जो जुमे की अजान से इख्तलाफ किया, हाँ जो इख्तलाफ हुआ, हाँ बिल्कुल हुआ। हुजूर जब उनका विसाल हुआ तो हुजूर आला हजरत को मालूम हुआ, मगर वो आला हजरत फाजिल बरेलवी अलैहि रहमत उस वक्त में जो है बीमार ज्यादा थे, जी जी, तबीयत ज्यादा नासाज थी, तो हुजूर हुज्जतुल इस्लाम को भेजा। माँ बाप बधाई। जबकि इख्तलाफ था, मुकदमा चल रहा था। हाँ हाँ बेशक। हाँ अजान सानी पर मुकदमा कर दिया था अंग्रेजों चल रहा था। हाँ तो ये बुजुर्गों इख्तलाफात क्यों ही रहे, अखलाकी तो नहीं रहे। मैंने तो ये भी पढ़ा था कि आला ने खत लिखा था अल्लामा अब्दुल गफ्फार रामपुरी रहमतुल्लाह अलैह को कि भाई हमारा अजान का मसला है, आप अंदर दे रहे हो, हम बाहर दिलाते हैं। ये इख्तिलाफ माने फुरूई इख्तिलाफ है, लेकिन दुआ सलाम बंद नहीं हो, दुआ सलाम जारी रखें। आप अंदर दे रहे अंदर दें, हम बाहर दिला रहे हैं, बस। देखिए इन्होंने इसको नज़ाई मसला बना दिया आज के मौलवी। अब ये तो अब ऐसा हो गया ना जी, हुजूरी ज्यादा हो गया। हमें तो बात वही समझ में आती है जी कि हजरत सरकार मौलाए कायनात रजी अल्लाह तआला अन्हु से लोगों ने पूछा, जी जी, हुजूर आपके दौर में बड़े इख्तलाफात हैं। वो सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के दौरे खिलाफत में इतने इख्तलाफात नहीं थे, फारूक आज़म के दौरे खिलाफत में इतने इख्तलाफात नहीं थे। बहुत बड़ी बात है। हाँ तो सरकार मौलाए कायनात रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया के वक्त में मुशीर, हमारे वक्त में मुशीर तुम हो। हाँ है नहीं? हाँ, फैसला करने वाले हम थे, अब तुम हो, तुम हो। बेशक। और यही सब मामला है, क्या कहा जाए। सही फरमाया आपने। ये लोग तो दोनों असली में कुछ, मैं हजरत ये बताऊं, कुछ लोग ये चाहते हैं कि हमारे तकरीरी प्रोग्राम बुक हो जाए, हम इनकी तारीफ करते हैं, उनकी बुराई करते हैं, तो नहीं। बस अरे साहब तुम अपना धंधा करो, हलाल रोजी कमाओ, कुछ ना कुछ करो। बिल्कुल होटल लगाओ, पहले भी होटल लगाई थी तुमने, इनके बाप ने, मगर होटल बंद हो गई, चली नहीं, तो अब ये धंधा करने लगे, ये फसाद फैलाने का। वही तीतर बटे जो उड़ाते थे वालिद, वही उड़ाओ, तुम तीतर बटे उड़ा के पैसा कमा लो जायज तरीके से। ये क्या है कि यहाँ के तीतर बटे उड़ा रहा हूँ जामे तू रजा में आके के मनमानी की नहीं मानेंगे, मनमानी हो। अरे वो खानदान आला हजरत के और उनके वो असल में मैं बताऊं उनके जो मैंने अशार सुने हैं गयास मियाँ के, वो उसके नहीं है हजरत, वो किसी ने कादिरुल कलाम शायरी लिख के दिए हैं उसको। क्योंकि मुझे उसकी समझ में आ गई, काबिलियत उसके अंदर है नहीं, तो मैं समझ गया कि यार उसने जो कहा है। खैर वो तो हाँ ठीक है। क्योंकि वो मुझे ऐसा अंदाजा हुआ कि किसी दूसरे शायर का है, पढ़ इन्होंने दिया है। अच्छा मुझे आइडिया ये हुआ है, क्योंकि उनमें इतनी सलाहियत नहीं। दरसे निजामी जब हजरत मुकम्मल नहीं करेगा तो कहाँ से सलाहियत पैदा हो। देखिए अगर कोई भी हो, कितनी बड़ी खानकाह का हो, उसे अपनी खानकाह का वजन समझना चाहिए कि हम किस खानकाह के हैं, तो हमारी कोई भी बात ऐसी ना हो कि पब्लिक के अंदर इंतशार पैदा हो। बिल्कुल बड़ों की बात भी बड़ी होनी चाहिए। जैसे आपने हजरत अली के बारे में अभी बताया ना, अब वो बाबुल इल्म है, तो कितनी बेहतरीन बात फरमाई कि हम उनके फैसले करते थे, अब हमारे फैसले तुम हैं। तो ये होना चाहिए ना कि कोई बड़ी खानकाह का आया है, तो अगर हजरत अब्दुल मन्नान साहब बेहतरीन आदमी हैं, चलो खैर उन्होंने बुलाया सब, अब उन्होंने भी ये समझ लो अपने दिल पे पत्थर रख के बुलाया, कलेजे पे, उन्हें सब मालूम है, उन्हें भी सब बातें मालूम है क्या क्या हाशिमिया साहब बोले, और हाशिमिया साहब भी अपने कलेजे पे पत्थर रख के वहाँ आ रहे थे, एक पत्थर रख के आ रहा था और एक पत्थर रख के बुला रहा। भाई उनके खानदान को भी तो नहीं छोड़ा है ना इन लोगों ने, दूसरे लोगों ने। हाँ बात तो दोनों तरफ से हुई है। मैंने तो पढ़ा ना, मैं तो खुद किताब लेके गया हूँ हजरत उर्से आला से, 14वीं सदी का फराट कछोजा का और गुमशुदा की तलाश,
उसमें क्या नहीं बख्शा इनको ही थोड़ी, इनके दादा परदादा तो खानदान के बुजुर्गों को भी कहा वो ग्वाला दूध लेने आता था, दूध लेने जाता, ये वहाँ चले जाते थे। हमें तो उनकी एक बात अच्छी लगी थी। हाँ, जब वो बरेली शरीफ आए थे जी, तो सुभानी मियाँ के पास मैं मौजूद था। अच्छा अच्छा अच्छा, सुभानी मियाँ के पास उन्होंने कहा सादा कागज लाइए। अच्छा अच्छा, तो हमसे बोले वो ये सादा कागज दीजिए, मैं दे दिया जी, उन्होंने दस्तखत कर दिया। आज भी होगा सुभानी मियाँ के पास रखा हुआ। अच्छा, हाशिम मियाँ साहब ने और फरमाया कि मेरी तरफ से आप जो भी चाहें, आपको इख्तियार कुल्ली हासिल है, आप मेरी तरफ से जो भी चाहें आप लिख करके शायद कर दीजिए। अच्छा, इतना तक कह दिया। और कितना, अब इससे कितना बड़ा काम हो रहा था सुन्नियत का। हाँ, है यानी कितनी, ये आपने बहुत बड़ी बात बताई, मुझे आज ही मालूम हुई है बात। इतना मौजूद था ना। अब बताइए, अब इसमें तो कोई चीज बाकी नहीं रही ना। हाँ, अच्छा ये था कि हाँ ये था दिल की सफाई। अरे हमारा दिल साफ है, हम साफ दिल से हाजिर हुए हैं बारगाह में हाजिरी देने के लिए, लो खानवादे आला हजरत से मुलाकात करने के लिए। मगर फिर वही बात आ जाती है ना कि कुछ कान के पक्के होते हैं, कुछ कान के कच्चे होते हैं। कुछ तो फितना ही छोड़ना चाहते हैं कि फितना, हाँ, कुछ तो पैदा ही इसीलिए हुए हैं। अब देखिए, फितना सगीर हो या कबीर हो, फितना तो फितना ही, वो फितना सगीर से कबीर हो जाता है। अरे मैंने हजरत पढ़ा नौशीरवान ने आदिल बादशाह का वाकया कि उसने कहा नमक ले आओ, तो नमक के पैसे दे दिए कि पैसे ले आओ। कहा कि हजरत इतनी सी चीज तो हम फ्री में मांग के लाएंगे नमक। कहा कि नहीं, ये जितने भी बड़े बड़े फितने थे पहले छोटे ही थे, इसलिए नमक पैसे में लेके आओ। ठीक है, मैं ताज शरिया की बारगाह में बार बार हाजिर रहा, मजलिसों में हाजिर रहा, जी, 2-3 हमने सफर भी किए, समझे, मगर कभी अपनी जुबान से कोई गलत जुमला तौहीन आमेज हो या जलालत वाले हों, कभी अपनी जुबान से अदा नहीं किया। हाँ, वो बाद में कर दिए थे थोड़ा, फिर जब ये हालात हुए ना इस तरह के। हाशिम मियाँ साहब बोले थे मुफ्ती आजम इनके बारे में थोड़ा खिलाफ बोल दिए थे। वो देखो गुस्से में वो बोले, गुस्से में ये लोग बोल दिए, तो वो तो दोनों के बराबर हो गया मामला। वो जवाब दे दिया उन्होंने, खत्म हुई बात। नहीं, हजरत मियाँ साहब के अंदर वसअत थी कल्ब में, लेकिन ये बीच वाले है ना उनको अलग करना चाहते थे। बल्कि मुफ्ती मुतीउर रहमान ने ही तो अलग करवाया है हजरत मियाँ को, और बाद में मुतीउर रहमान खुद उनका वो हो गया, यानी एक तरह से जिस मुतीउर रहमान ने टीवी को शैतान करार दिया था, बाद में उसी को उसने जायज कर दिया कि मुस्ताफे ने क्यों टीवी देखा। यानी मुतीउर रहमान ने टीवी के खिलाफ किताब लिखी थी ना। जी मालूम, कौले फैसल। हाँ, कौले फैसल उनके उस्ताद ने लिखी थी। कौन सा टीवी, वो क्या है, ख्वाजा मुजफ्फर साहब ने टीवी की तहकीक, वो इन्होंने कौले फैसल। बाद में क्या हुआ कि फिर टीवी को इन्होंने भी जायज करार दे दिया, मुफ्ती मुतीउर रहमान साहब। हजरत मुझे तो ये देखने में आ रहा है जिसको मुहद्दिस कबीर काफिर कहेंगे उसको मुफ्ती मुतीउर रहमान मुसलमान करा, जिसको मुफ्ती मुतीउर रहमान काफिर कहेंगे उसको मुहद्दिस कबीर काफिर करा। हाँ बिल्कुल, मैमना मैसरा वाला मामला है। मैमना मैसरा हो रहा है कि वो मुहद्दिस कबीर ने मुफ्ती गुलाम मोहम्मद काफिर करार दे दिया, और नसीब मिलत उड़ीसा को मुफ्ती मुतीउर रहमान जाके मुसलमान करार दे दिया। और जब उनके शागिर्द मुफ्ती निजामुद्दीन साहब ने मुसलमान करार दे दिया उबैदुल्लाह खान आजमी। हजरत ये तो वो हो रहा है कि एक आदमी, एक उस्ताद काफिर करार दे रहा है तो शागिर्द मुसलमान करार दे रहा है। नहीं, इस तरह की बातें अब नहीं होना चाहिए। देखिए बहुत इख्तलाफात हो रहे हैं अब, सारे इख्तलाफात नहीं, हजरत कुछ तो इख्तलाफात करके कोई अल्लाह का बंदा ऐसा खड़ा हो जाए कि हमारी खानगाहों को, हमारे मदारिस को, हमारे उलमा मशाइख को मिलाए, सबको एक जगह करे, ताकि जैसी सजी हुई अंजुमन हमारी पहले। मेरे ख्याल से ऐसे सब वो लोग गुजर गए। एक तो ये मारेरा में वो थे जो वो कर सकते थे, आसन उलमा हजरत सैयद मुस्तफा हैदर साहब, जी जी, उनमें सलाहियत थी, उनकी लोग बात भी मानते थे, दोनों तबके यानी कछोचा वाले भी बरेली वाले, हाँ वो उनमें था। मगर उनके बाद तो अब शायद कोई इस दर्जे का मिल। हाँ, दुआ कीजिए अल्लाह ताला किसी न किसी को पैदा करेगा। लेकिन हजरत ये होना जरूरी है कि नहीं तो फिर आगे चल के बहुत बिगाड़ होगा। गुजराती लोग भड़क गए, गुजरात के लोग भड़क गए ना, गुजराती लोग बहुत मानते हैं इनको, हाशिमी साहब, मदीना साहब को। अगर उन्हें ये बात मालूम हो गई, उन्होंने जलसा करा दिया, पोस्टर छपवा दिया कि आइंदा साल और उसमें कोई नहीं जाए बरेली,
کہ वहाँ से सैयदों की तौहीन होना शुरू हो गई है कि क्या है हाशमी हो या मदनी हो, क्या है बगदादी हो या अजमेरी हो, जब तक वो मुसलमान नहीं है मसलक हालत को ना मानेगा। ये तो उसकी बात खुद चल रही है यहाँ। अच्छा, इस तरह की तकरीर ही नहीं होनी चाहिए। हजरत ये कौन सी बात हुई कि मसलक हालत को न माने? जब बदायूं वाले नहीं मानते, जामिया दर मिस्र वाले नहीं मानते, तो जामिया दर मिस्र में तो उनके वो पढ़ के आए हैं, जो इनके उस्ताद हैं उनके लड़के पढ़ के आए जामिया दर मिस्र में। कभी पूछा उन्होंने अपने लड़के से तूने किसके पीछे नमाज पढ़ी जामिया दर मिस्र में? आज तक पूछा ही नहीं, न पूछा, न बताया, न तकरीर में कहलवाया कि हमारे लड़के ने जामिया दर मिस्र में किसी के पीछे नमाज नहीं पढ़ी, और नहीं पढ़ी तो 3 साल जुमा छोड़ा, उसका क्या अंजाम होगा फिर? जो इनके लड़के पढ़ के आने जामिया दर मिस्र में घोसी वालों के। वो तो ये है कि मजबूरी शरह में जो है ज़ोहर की नमाज पढ़ ली। देखिए ऐसी कौन सी मजबूरी थी कि हिंदुस्तान में बहरुल उलूम मौजूद है, नहरुल उलूम है, जबलुल उलूम है, मुहद्दिस कबीर है, तब क्यों जा रहा हूँ जामिया दर मिस्र पढ़ने? कौन सा इल्म पढ़ने जा रहा हूँ वहाँ पर जब यहीं पर रहेंगे सब आलिम? हाँ, अरे ये भी तो बात आई, जब यहाँ बहरुल उलूम तुमने बना रखे, नहरुल उलूम, जबलुल उलूम, मुहद्दिस कबीर और शम्सुल फुक़हा बना दिया उसको। शम्सुल फुक़हा कहाँ से हुई है वो? यही तो बात है, वही तो पूछा है तो मुझसे। फकीह तो है नहीं, शम्सुल फुक़हा होता ऐसी बातें करता कि क्या है हाशमी हो मदनी हो, ये शम्सुल फुक़हा है, शम्सुल खुबसा है, शम्सुल फुक़हा कहाँ से हो जाएगा? ऐसे शम्सुल फुक़हा होते हैं। फकीह किस शहर में रहते हैं आप? अगर हम सिरवन जिला विदिशा मध्य प्रदेश में रहते हैं। ये इंदौर से हमारे 300 बीना जंक्शन से है 60 किलोमीटर। अच्छा, बीना जंक्शन से। तो हजरत आप तो वहीं दारुल इस्लाम में है ना, मरकजी दारुल इस्लाम है? जी, मंदिर इस्लाम वाले में। नहीं, एक बार आपने उर्स हालत में तकरीर की थी, मैंने सुना था, शायद तकरीर की थी आपने, आज से 10-12 साल पहले, ध्यान नहीं आ रहा, काफी टाइम। तो माशाल्लाह आपका तो माशाल्लाह इल्म बहुत वसी है और बहुत वसी नजर है आप, और आपकी फिक्र अच्छी है कि ये जो लोग रोटियां सेक रहे हैं आला हजरत के नाम की, ये सेकना बंद कर दें। हजरत इनकी रिश्तेदारियां देवबंद वालों में है साहब, जो ये ऐलान करते हैं ना इतने कट्टर, मुझे मालूम है। अरे मुझे मालूम है, कालपी वालों की बहन मुझे बताया कि वहाँ पर वो है कि इटावा में देवबंद वाले के घर में है। हाँ, लेकिन ये यहाँ के ऐलान करते हैं, और झांसी में जो है कि एक बार जलसा कराया था अजहरी साहब के नाम का, ऐलान कर दिया आएंगे, बहुत बड़ा चंदा इकट्ठा इन्होंने करवा लिया। वहाँ से मैं जाता रहता हूँ झांसी के साथ, यहाँ से घी गया, गोश्त गया, कालपी गया, ना अजहरी में आए ना कुछ हुआ, और इंतजाम सब कर दिए लोगों ने, अजहरी में आए भी नहीं झांसी में। यानी अगर ये दलाली करते थे, बस दलाली करना, अजहरी मियाँ के नाम की खाना या आला हज़रत के नाम की खाना। जी। अब वहाँ पर ऐलान किया हजरत, झांसी में मैं जाता रहता हूँ, मैं तरावी पढ़ा, मैंने उनको बुलाया भी है, शार बुखारी को। शार बुखारी हजरत मौलाना मुफ्ती मोहम्मद आकिल साहब जो है प्रिंसिपल, और वो ताजुल मुदब्बिरीन है, बहुत वसीम नजर है हजरत मुफ्ती आकिल साहब। तो मैंने उनको बुलाया था झांसी में, तो वो वहाँ पर आए थे हजरत। मुझे मालूम हुआ कि ये कालपी वाले ऐलान कर गए थे कि जो अजहरी मियाँ को न माने वो मेरे सलाम का जवाब न दे। अरे ये कौन सा फार्मूला किस किताब में लिखा है कि जो अजहरी मियाँ को न माने वो सलाम का जवाब न दे? अब ये कौन सी बात हुई है कि जो अजहरी मियाँ को न माने सलाम का जवाब न दे, तो फिर तो उनके खानदान वाले भी नहीं मानते वो से। हजरत मौलाना अब्दुल सुभान साहब, हजरत मौलाना तौकीर साहब, हजरत मौलाना तो इनके आपस में वो है ये ऐसे ऐलान करता है। खानदान में इख्तिलाफात तो रहते हैं, मगर इस तरह की बात नहीं। लेकिन हजरत ये ऐलान करना कि जो अजहरी मियाँ को न माने वो मेरे सलाम का जवाब न दे। देखिए ऐसा है, जिसके पास जैसा इल्म हो वैसी बात। हजरत में तो कहता हूँ सैयद जो होता है वसीउ ज़र्फ होता है, और अमीकुल क़ल्ब होता है, खुश अखलाक होता है, क्योंकि आला हजरत ने कहा है खून खैरुर रसूल से है जिनका खमीर, उनकी बेलोस तीनक पे लाखों सलाम। सैयद के खमीर में लालच नहीं होगा। आज तो लालची बने बैठे हैं कि 40-40 हजार की तकरीर कर रहा है, कोई 50 हजार की, कोई मालेगांव का मोटा पेट करके सैयद बता रहा कि आ जाओ वहाँ फलानी जगह दरगाह पे जाओ, मैं सैयद होना साबित करूंगा। अरे जो सैयद है उसे सैयद साबित करने की जरूरत ही नहीं है, खुद अल्लाह ताला उसकी इज्जत करा लेगा। सैयद को मैं तो कह रहा हूँ कहने की जरूरत ही नहीं है, गुमनाम भी बैठ जाएगा तो अल्लाह उसकी इज्जत करवाएगा। महाराजा शरीफ वाले कब कहते हैं हजरत हम सैयद है, बिलग्राम वाले, महाराजा वाले हैं? अब हजरत कोई अगर ये कह देता है, किसी तरह के कोई ऐसे ऐलान कर देते हैं बड़ी खानखा वाले भी, जिससे थोड़ा तकलीफ तो होती है। जैसे एक साहब ने ऐलान कर दिया मुझे हजरत अली के जुब्बे पर नाज नहीं है, मुझे तो ज़ियाउल मुस्तफा साहब पर नाज है, अजहरी मियाँ साहब पर नाज है।
اب یہ قوم میں بڑا گشت کیا جملہ اور بڑی پکڑ ہوئی کہ یار ایسے توبہ کرنا چاہیے، رجوع کرنا چاہیے، لیکن رجوع نہیں کر رہا، الٹی سیدھی دلیلیں دے رہا۔ پھر دیوبند والوں کے کیوں پیچھے پڑے ہو تم لوگ؟ جب تم یہ دلیل دے رہے ہو کہ ہم نے اس لیے کہا تھا کہ حضرت علی کے جبے پر ناز نہیں ہے، دیال مصطفیٰ صاحب سے فائدہ ہے لوگوں کو علم سے، تو ان کے علم سے فائدہ عمل سے فائدہ نہیں ہے کیا؟ ان کے عمل سے کیا نقصان ہوا ہے وہ نہیں دیکھ رہا کہ مفتی غلام محمد ناگپوری مفتیان کے خلیفہ ان کے اوپر کفر کا فتویٰ لگایا، اور مارے شریف جانا نہ بند ہے، مفتی دیال مصطفیٰ صاحب نہیں گئے، 20 سال سے مارے شریف نہیں جا رہے، سید امین ملت صاحب سے ملاقات نہیں کیا انہوں نے۔ اور حضرت میں تھا وہ جو پروگرام کروایا تھا نا جامع حبیبی الہ آباد میں عاشق الرحمان صاحب نے، تو عاشق الرحمان تو بہت کٹر آدمی تھا، وہ ملتے ہی نہیں تھا کوئی سے زیادہ، تو میں تو مل آیا تھا تقیہ بازی کر کے تھوڑا بہت ایسی بتا بتو کے، نہیں تو وہ تو بڑے بڑے عالم مفتی کون ہے یہ حنیف صاحب جو بھوجپور جامع حبیب پڑھاتے ہیں فاروقیہ میں، حضرت مولانا مفتی حنیف صاحب شیخ العزیز، وہ کہہ رہا ہے مجھ سے ہی نہیں ملے تھے تو ٹرین میں، اور ایک اور بتا رہے تھے مفتی تھے وہ جو مفتیان کے خلیفہ بنے پھرتے ہیں ہندوستان میں، لال داڑھی کر کے شیش گڑھ کے رہنے والے ہیں۔ اچھا اب بھائی لال داڑھی کر کے تم مفتیان کے خلیفہ بتا رہا، تمہاری عمر کتنی ہے وہ تو دیکھو، 65 سال کی تمہاری عمر ہے، ان سے پوچھے کب خلافت دی تھی؟ 45 سال نہیں، مفتی وہ بھی ایسی بنے ہوئے ہیں، وہ آپ نے تو پڑھا ہی ہوگا تو سب معلوم ہے کہ خطبات محرم میں لکھا ہے مفتی جلال الدین امجدی صاحب نے کہ ہم نے بعض مسالے کے تحت ساجد صاحب جو مفتیان کے داماد تھے مفتیان کے خلافت نامے بانٹ رہے تھے، کہا کہ مگر ہم نے خلافت نامے نہیں لیے کہ جب مفتیان نے اجازت نہیں دی تو خلافت نامے سے کیا ہوگا؟ انہی خلافت ناموں کو لے کے چلے گا، یہ اجین والا بھی انہی سے لے کے گیا، یہ اجین میں رہتا ہے لیاقت رضا یہ بھی وہی ہے، اور یہ قاری عبدالرحمان جو آپ بتا رہے ہیں نا وہ دوسرے والے موٹے لکھیم پور والے، یہ ان کی عمر 62 سال تو ہے حضرت ان کی، اور ایک وہ شیش گڑھ والے ہیں لال داڑھی کر کے رہتے ہیں، ان کی سب کی یہی 62-63 کی عمریں ہیں۔ اب ان سے پوچھو مفتی اعظم ہند بچوں کو کب خلافت دیتے تھے؟ بھائی انہوں نے بڑے بڑے عالموں کو نہیں دی تو تمہیں کہاں سے خلافت دے دیں گے؟ 45 سال انتقال ہوئے ابھی تمہاری عمر 65 سال ہے، تو جب تو تم 20 سال کے تھے، 20 سال میں تم درس نظامی پڑھ رہے تھے کہ مفتیان سے خلافت لینے کے لیے آئے تھے وہاں پر ہے حضرت؟ ہم تو دیکھتے ہیں بڑے بڑے عالم جو عمر دراز میں 70-80 سال کی عمریں ہو گئی ان کو خلافت نہیں دی مفتی اعظم نے، جیسے کون ہے حضرت مولانا تطہیر احمد صاحب بہترین عالم ہے، بہترین بعمل عالم ہے، مقرر بھی اچھے ہیں، ان کو خلافت نہیں دی، ان سے بھی عمر دراز والوں کو خلافت نہیں دی، اور خود حضرت مولانا عبدالسبحان رضا صاحب کے بارے میں ہم نے نہیں سنا کہ ان کو خلافت ہو، ان کے والد سے تو ہوئی حضرت مولانا ریحان رضا صاحب سے، لیکن مفتی اعظم کا نہیں سنا، جب ان کے خاندان والے کو نہیں ملی تو انہیں کہاں سے مل جائے گی؟ یہ 65 وہ مفتی جلال الدین صاحب نے لکھا ہے کہ بہت سے لوگ ساجد صاحب سے خلافت لے کے چلے گئے کیونکہ ان کے پاس چھپے ہوئے رکھے تھے، داماد تھے ان کے، تو انہوں نے بانٹ دیے ان کو، یہ لوگ نگران ساجد میاں صاحب انہوں نے لکھا، خطبات محرم میں لکھا، آپ BT کے اندر لکھا ہوا ہے صاحب۔ تو حضرت یہ جھوٹ بول بول کے مرید کرنا کہ ہم مفتی اعظم کے خلیفہ ہیں، ایک تو تم جھوٹ بلوا رہا ہو، خلیفہ بھی نہیں ہو، یہی وجہ ہے کہ سارے فتنے پیدا ہوتا ہے۔ نہیں میں کہہ رہا ہوں کسی اور سے خلافت کمزور ہوتا جا رہا ہے حضرت، میں کہہ رہا ہوں مفتی صالح صاحب سے خلافت لے لو، بزرگ ہستی ہیں، شیخ الحدیث ہیں، بعمل عالم ہیں، ان سے خلافت لے کے مرید کرو تو صحیح رہے گا، وہ تو خلیفہ ہے پکے، اور بعمل ہستی ہیں، اس بار بریلی کے اندر زندہ جاوید ہستی، اور اس میں بامسمہ صالح ہیں صاحب۔ میں نے تو ان کے بارے میں ایک آدمی سے سنا، ان کے شاگرد سے، کہ حضرت نے جب درس دیا تو ایک شاگرد نے 3 دن تک کھانا چھوڑ دیا تھا، بتایا، یعنی اتنا اثر ہے ان کی زبان میں۔ میرے استاد بھی ہیں حضرت، میں نے ان کو حدیث سنایا تھا، وہ بڑی والی حدیث جو اقرا غار حرا کے متعلق ہے، جو غار حرا میں آیت نازل، وہ اقرا نازل ہوئی تھی، وہ سنائی تھی حضرت کو، تو حضرت نے مجھے غلطی بتائی، میں نے حضرت سے ملاقات کیا تو میرے استاد ہو گئے، میں نے ان کو حدیث سنایا، غلطی بتائی حضرت، بہت بعمل، وہ تو نام شہرت سے بچنا چاہتے ہیں صاحب۔ ایک میرے خیال سے یادگار اسلاف اب یہ بچے ہیں حضرت مفتی ایوب خان صاحب نعیمی، پرانوں میں یہ ہیں صاحب، ان کے بھی لوگ باغ ان کی بھی مخالفت کرتے ہیں کرنے والے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ بعمل عالم ہے اور بہت بڑے عالم ہیں صاحب، ہزاروں عالم ان کے شاگرد ہیں، بالکل پوری جامعہ نعیمیہ کی جان ہے، وہاں کی شان ہے، اس زمانے میں سمجھ لو ان کے شاگردوں کی تعداد نہ جانے کتنے ہزار پہنچ چکی ہوگی۔ میں نے بلایا ان کو اپنے وطن میں، مفتی اعظم مفتی ایوب خان صاحب کو، اور حضرت مولانا مختار احمد صاحب بھی آئے تھے، ان کو بھی بلایا تھا تقریر کے لیے، ایک حضرت مولانا یونس رضا صاحب جو ناز شریف پڑھتے ہیں رامپور کے ہی ہیں، ان کو بلایا تھا،
हाँ, ये आए थे मौला यूनुस साहब नाथ पढ़ने आए थे, और मुफ्ती जलील साहब जो है ना खतीबुल हिंद, जानते होंगे आप मुफ्ती जलील साहब को? बहुत बढ़िया मुकर्रिर हजरत। अगर मुफ्ती जलील साहब जैसे मुकर्रिर अगर सुन्नियों में हो तो सुन्नियत के अंदर बहुत वो हो जाए, फर्क पड़ जाए। क्योंकि मुफ्ती जलील साहब जो है बहुत नपी तुली तकरीर करते हैं, बहुत वो लच्छे गुच्छे नहीं बिगाड़ते, बहुत ही नपतुला अंदाज होता है, कुरान और हदीस बयान करते हैं। लेकिन हमारे यहाँ तो हजरत वो हंसाने वाले मुकर्रिर हो गए, जोकर टाइप बिल्कुल। ये हजरत मालेगांव वाला तो इतनी कुफ्र बक रहा है कि इसकी कोई जवाब नहीं। आए दिन तो तौबा करता रहता हो, ना आलिम ना फाजिल ना सैयद, जाहिल है। ऐसी ये हजरत ये इलियास कादरी है, ये भी ऐसी है, जाहिल है, ना आलिम है ना फाजिल है, ये भी हर कुछ बकता रहता है इलियास कादरी भी साहब। इसने अपने बाल को बाल मुबारक के बंटवा दिया कि मैं अपने सामने बंटवा रहा बाल मुबारक के अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाल शरीफ से बराबरी कर रहा है। और इसने हजरत अपना मीलाद नामा पढ़वा दिया, इमरान अत्तारी ने इसका मीलाद नामा पढ़ा, इमरान अत्तारी है। और ये और कोई ऐसे दलाल बना ली हजरत, ज़कात खिला खिला के दलाल बहुत ज्यादा बना लिए। मदरसों का हक मार दिया, गरीबों का हक मार दिया, यतीमों का हक मार दिया। 50-50 हजार रुपए अपने दलालों को देकर अपनी जमात को बढ़ाता है। अभी मैंने सुना शीशगढ़ में भी इसने अपना अड्डा बनवा लिया है दलालों को पैसा दे देके। अरे हजरत इसके पास पैसा बहुत है, इस कदर पैसा है कि क्या मालूम कहाँ से अमेरिका से आ रहा है। हजरत एक बात बताऊंगा, 1 मिनट बोल लूंगा। मैं बैठा हुआ था हजरत मौलाना मुफ्ती आसन रजा साहब के पास में, मेरे वो भी इस जमाने में खानदान में नेक आदमी, हजरत मुफ्ती आसन रजा साहब। चेहरे पे भी नूरानियत है, बशाशत है, खुश अखलाक संजीदा मिजाज है और बाअसर है। वो कोई ऐसी बात नहीं बोलते घटिया, जैसे ये कालपी वाला बोल गया ऐसे नहीं बोलते, वो वजनदार आदमी है मुफ्ती आसन। तो उनके पास में बैठा हुआ था, एक बार मुलाकात को आया था, तो हजरत ने बताया मुफ्ती आसन साहब ने कि जब कराची में इज्तिमा हुआ तो कराची से वहाँ की गवर्नमेंट ने 2 हरे कलर के जहाज करके पाकिस्तान रवाना किया था वहाँ के लोगों को। तो अब हरे कलर मैंने वहाँ सुन लिया था, तो मैंने हिसाब लगा लिया कि हरे कलर करके क्यों अमेरिका की हुकूमत भेज रही है। उस जमाने में हरी पगड़ी बांधते थे, आज से 10 साल पहले। अभी 2 साल से इन्होंने पगड़ी का रंग बदला है। तो वो मुफ्ती हसन साहब से जब मैंने सुना कि हरे कलर के जहाज अमेरिका की हुकूमत ने भेजे, यानी स्पेशल तरीके से वहाँ की हुकूमत हरा कलर करके क्यों भेज रही है जहाज, तो इसका मतलब वहाँ की अमेरिका की हुकूमत से इनकी कुछ साठ गांठ है। वरना हरे कलर करने का क्या मतलब है जहाज। और हजरत मैंने अपनी आंखों से देखा है, ये इलियास का नाटक नौटंकी सब मैंने देख रखा है कि इसमें कहता है कि मैं हरी घास पर मजबूरन चलता हूँ, मेरा बस चलता तो मैं हरी घास पर नहीं चलता। तो मैंने कहा ये बात इसकी अल्लाह ताला तक जा रही है कि अल्लाह को भी अदब सिखा रहा है हरी घास को। यानी अल्लाह ने हरी घास पैदा की और ये बता रहा है कि अल्लाह मैं मजबूरन चलता हूँ। यानी अल्लाह को अदब सिखा रहा है, अल्लाह के हबीब का अल्लाह को अदब सिखा रहा है। और हजरत मैंने अपनी आंखों से देखा है, भरूच में बाबा रेहान रहमतुल्लाह अलैह दरगाह के पास में इसका मरकज बना है इलियास काजी के आदमियों का। मैं जब पेशाब करने गया तो अंदर लोटा हरा और दरवाजा हरा, लोटे यानी लेटरिन का दरवाजा हरा और अंदर लोटा भी हरा। और यही कोटा मैंने जामे मस्जिद में देखा, अंदर लोटा हरा दरवाजा हरा। अरे मेरे समझ में आया कि ये तो नाटक कर रहा है, कह रहा मैं हरी घास पर मजबूरन चलता हूँ, जहाँ जहाँ इसके मरकज बन रहा है लेटरिन का दरवाजा हरा है लोटा हरा है। जबकि फुकहा लिखते हैं कि बैतुल खला में अच्छे ख्यालात दिल में न लाए। और ये कहते हैं हरी चीज देखते हैं, हरा इमामा देखेंगे तो गुम्बद खजरा याद आएगा। तो ये तुमने लेटरिन के दरवाजे हरे क्यों करवाए, अंदर लोटे क्यों हरे लगवाए। हजरत इसीलिए मुनाजिर आजम गुजरात मुजाहिद मिल्लत शेर गुजरात हजरत मौलाना मुफ्ती अब्दुल सत्तार हमदानी साहब नबरल्लाह वजहू ने इनके खिलाफ पूरी किताब लिख दी है जिसका नाम है दावत इस्लामी का अलमिया। आप तक आई कि नहीं हजरत? हाँ मेरे पास आ गई। अरे कैसी है वो किताब? बहुत शानदार किताब, पूरी तहकीक कर डाली इनकी पूरी। हाँ, पूरी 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 कुंडली खोल दी उन्होंने। अच्छा कुंडली खोल दी ना। अरे साहब बहुत मेहनत की है, बहुत टाइम से लगे हुए थे वो। जी, उनको तो साहब इस बारे में उर्से आला से अवार्ड देना चाहिए जो उन्होंने तहकीक की। नहीं उन्होंने सच्चाई से तहकीक की है, कोई इसमें लफाजी बनावट नहीं किया है कि इसने किस किस तरह से जो है कि हमला किया है ईमान के ऊपर। कभी मीठे मीठे रसूल कहकर हमला किया, कभी मदीना मदीना कहकर के हमला किया,
میں نے کیا کبھی کسی ولی نے، دنیا کے ولی نے آج تک مدینہ کے مریدوں کو نہیں بلایا؟ تو یہ کوئی میں بتاتا رہتا ہوں لوگوں کو کہ کوئی بڑی پلاننگ ہے جو ان کے اندر میٹنگیں ہوتی ہیں، بڑے بڑے شاطر اشتر لوگ ان کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں، مولویوں میں، ان کے الیاس کے ماننے والوں میں، وہ پلاننگ دیتے ہیں کہ تم ایسا کرو، میٹھے میٹھے رسول کہلواؤ، مدینہ مدینہ کہلواؤ۔ اور حضرت ایک بات اور آپ نے غور کیا اس کے اوپر، الیاس قاضی کے اوپر بھی مفتی عبد الستار صاحب نے تو پوری کنڈلی کھول کے رکھ دی، جو آپ کو ہمارا صحیح ہے۔ وہ کتاب آ گئی ہے، بہت زور سے بٹ رہی ہے، چل رہی ہے اس کا پروگرام، 350 صفحات کی ہے۔ میں نے منگوایا تھا، واٹس ایپ پہ آ گئی تھی، اس نے پڑھ لیا تھا، میں نے وہ بھی منگوانا ہے مجھے کتاب کو۔ وہ کہہ رہے تھے بہت شاندار کتاب ہے صاحب مفتی عبد الستار کہ نایاب تحقیق ہے ہندوستان میں، شہر گجرات اور مفتی مناظر اعظم گجرات کا لقب دینا چاہیے مفتی عبد الستار حمدانی صاحب۔ ہے نا صاحب، بہت بڑھیا تحقیق کی ہے۔ جی بہت کام کیا۔ اب حضرت میں آپ سے آخری بات پوچھ رہا ہوں کیونکہ آپ کو بہت قیمتی ٹائم ہے، بس یہ بات پوچھ رہا ہوں کہ میں نے بتاتا ہوں کہ پوری فتاوی رضیہ پڑھ لو اعلیٰ حضرت کی، پوری فتاوی رضیہ میں اعلیٰ حضرت نے یہی لکھا ہے سوال کے جواب میں، واللہ عالم بالصواب۔ اعلیٰ حضرت سے بڑا سنی کون ہو جائے گا؟ میں کہ پوری فتاوی رضیہ دیکھ لو، واللہ عالم بالصواب لکھتے ہیں۔ مفتی شریف اللہ قمجدی صاحب کا فتویٰ ہمارے پاس یہیں پر ہے، فتاوی شارح بخاری، وہ بھی واللہ عالم بالصواب ہی لکھتے ہیں۔ صدر الشریعہ بھی واللہ عالم بالصواب لکھتے ہیں۔ مفتی اختر صاحب بھی واللہ عالم بالصواب ہی لکھتے تھے۔ اس نے کیا کرا ہے کہ یہ دکھانے کے لیے کہ دیکھو اعلیٰ حضرت نے بھی واللہ عالم بالصواب لکھا، یہ بھی ان کے دلالوں کی میٹنگ ہوئی ہوگی کہ دیکھو فتاوی رضیہ واللہ عالم بالصواب لکھا ہے، تم واللہ عالم، واللہ ورسول عالم لکھواؤ، تاکہ یہ ہو جائے کہ ہم تو اتنے کٹر سنی اعلیٰ تو واللہ عالم بالصواب لکھتے ہیں، ہم تو واللہ ورسول عالم بالصواب لکھواتے ہیں۔ تو میں نے کہا کیا وہ حدیث اعلیٰ حضرت کو نہیں معلوم تھی جب صحابہ کرام کہتے تھے واللہ ورسول عالم؟ میں کہ وہ حیات ظاہری کی بات ہے کہ اللہ کے رسول کے سامنے صحابہ کہتے تھے کہ اللہ اور اس کے رسول بہتر جانتے ہیں۔ میں کہ کیا یہ حدیث کو اعلیٰ حضرت نے نہیں پڑھی؟ کیا مفتی شریف اللہ قمجدی صاحب نے نہیں پڑھی جو الیاس قاضی کے ماننے والے پڑھ کر کے ہر فتوے کے جواب میں لکھوا رہا ہے واللہ ورسول عالم ہے؟ حضرت یہ بتانا یہ چاہتا ہے کہ میں بہت کٹر سنی ہوں، مجھے مشکوک مت سمجھنا، مجھے شبہ ہے۔ حضرت صحیح کہہ رہا ہوں نا میں؟ نہیں صحیح بات۔ فتاوی رضیہ میں واللہ عالم بالصواب ہی لکھا ہے نا؟ جی تو یہ اس کا یہ آئٹم، اس نے آئٹم اس کے پاس میں حضرت کے ایک آئٹم چھوڑتا ہے تو دوسرا یعنی اتنی ترکیبیں ہیں، یعنی پوری ایک میٹنگ کمیٹی ان کے پاس فیکٹری ہے کہ تم آئے دن حملے کرو قوم کے اوپر، کبھی اعلیٰ حضرت کا نام لے کے کرو، کبھی مفتی اعظم ہند کا نام لے کے کرو، کبھی کوئی دنیا میں انتقال کر جائے سنی عالموں میں تو اس کی تعزیت کرو کہ آج مفتی مجیب اشرف صاحب کا انتقال ہو گیا، پاکستان سے الیاس قاضی صاحب وہاں سے اتنے قرآن شریف پڑھوا رہے ہیں، کبھی مفتی اختر صاحب کے لیے دعا کروا رہے ہیں، یعنی یہ پبلک کا دل جیتنے کے، یہ تو سب ڈرامہ ہے۔ نہیں میں نے کہا کہ یہ کب سے عالم انتقال کر گئے تھے، علامہ ارشد القاضی انتقال کر گیا، اس سے پہلے اور بھی ان کے بعد انتقال کر گیا، کبھی اس نے تعزیت نہیں کی، اور اب جو تعزیت کر رہا ہے سوچ رہا ہے کہ ناؤ ڈگمگا رہی ہے، تو اس طرح سے پبلک کے دل سے علامہ ارشد القادری کے خیمے کا غدار جو ہے جی، علامہ ارشد القادری کے خیمے کا غدار ہے نا۔ ارے صاحب رئیس القلم علامہ ارشد القادری نے اس کے اوپر احسان کیا، ان کا نام بھی نہیں لیتا تھا پہلے تو، یہ بعد میں نام لینا شروع کر دیا جب لوگوں نے کہا کہ یہ تو ان کی تحریک بنائی ہوئی، تو انہوں نے مجبوراً نام لینا شروع کر دیا، ورنہ دل سے ان کا ذکر نہیں کرتے تھا، یہ دل سے ذکر نہیں کرتے۔ علامہ ارشد القادری کا یہ تھوڑا بہت ذکر کر دیا تھا معمولی، لیکن دل سے نہیں کیا کہ گہرائیوں سے ذکر کرے یہ سب۔ اور اس کے بعد اتنے حربے ہیں حضرت کے، ہم اور آپ سمجھنا بڑا مشکل ہوتا ہے۔ بہت مشکل۔ ایک حربہ اس نے کیا اختیار کیا کہ دیکھو دنیا میں اتنے چینل چل رہے ہیں، اعلیٰ حضرت کے نام کا کوئی مہینہ نہیں ہے، تو ہم لوگ کس طرح سے اعلیٰ حضرت کے نام کی کھائیں گے؟ تم سوچو، پوری کمیٹی بیٹھتی ہو تو کہتے ہوں حضرت کوئی چینل ایسا نہیں ہے جو سفر کے مہینے میں 3 دن اعلیٰ حضرت کا ذکر کرتا ہو کہ ہاں بے شک نہیں ہے، تو ایسا پورا سفر اعلیٰ حضرت کے لیے وقف کر دو مدنی چینل میں، تو ان کے دل جیت لیں گے، پھر ان سے چندہ لیں گے، زکات خیرات لیں گے۔ یہی ہے نا ترکیب ہے ان کی۔ ہاں یہی ہے یہی ہے۔ وہ تو مفتی عبد الستار حمدانی صاحب کو اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند فرمائے اور ان کی علم و برکت دے کہ انہوں نے یہ تحقیق کر کے دعوت اسلامیہ کا المیہ لکھ دیا، کل اس کی قیمت 150 روپے بتائی ہے، اور میں تو کہہ رہا ہوں پورے بریلی کے علاقے میں نہیں بلکہ پورے ہندوستان میں بڑھ جانا چاہیے، ہر جگہ ہو جانا چاہیے، تاکہ ان کی ایک ایک حقیقت معلوم ہو جائے کہ ان لوگوں نے کس کس طرح سے ایمان پر حملہ کیا ہے۔ کام تو اچھے کیے ہیں، کون نہیں جانتا، سب جانتے ہیں۔ بہت اچھا تھا۔ نہیں میں کہہ رہا ہوں کہ مفتی عبد الستار حمدانی صاحب نے بہت بڑھیا کام کیا، لیکن یہ الیاس قاضی والے بھی کام اچھا کرتے ہیں دکھانے کو،
وہ جو اعلیٰ حضرت نے فرمایا ہے کہ شہد دکھائیں زہر پلائیں، یہاں وہ چور بلا کے کیا ہے، شہد دکھائیں زہر پلائیں، وہ شعر ہے ان کا، شہد دکھائیں زہر پلائیں. تو یہ کام تو بہت اچھا کر دیتے ہیں، نمازیں سکھا دیتے ہیں، کہیں کسی کو غسل کے وضو کے طریقے. اب پبلک کا دل اسی میں جیت لیتے ہیں، پھر بعد میں لاؤ زکات لاؤ، 10,000 روپے ممبر بنو، 7,000 روپے ممبر بنو، اور 10-20 بچے پٹکتے ہیں حضرت یہ مدرسے میں، پھر ہیلا شرعی کر کے جائز کر لیتے ہیں دکھانے کو کہ صاحب بچے بھی پڑھ رہے ہیں باہر کے. ارے سالے پہلے تو الیاس قادری کہتا تھا میرے جماعت چندہ نہیں کرے گی، وہ ٹی وی کو مارو شیطان کو، اب کہہ رہا گھر گھر میں رکھو شیطان کو، اس کا آدمی مدنی چینل گھر گھر میں رکھوا رہا ہے. تو حضرت آپ کتنے سال سے وہاں پر ہے فتویٰ دے رہے ہیں بریلی میں؟ جی ہاں. کتنے 20 سال تو ہوئے سر آپ کو فتویٰ دیتے؟ نہیں مجھے ہوگا قریب 36 سال. اور تو پھر تو حضرت آپ کی عمر 52 سال ہوگی. 36 46 56 نہیں حضرت 58 سال ہوگی آپ کی عمر. تو 52 ہے. 52 ہے آپ تو 52 تو وہ تو آپ کی ماشاءاللہ بہت ٹائم ہو گیا ماشاءاللہ. اور آپ کی بڑی مہربانی ہے کہ آپ بہت بصیر القلب، اور آپ کی نظر بہت پہلے مجھے معلوم تھا کہ آپ کا دعوت اسلامی کے بارے میں نظریہ پہلے سے ہی آپ کا خلاف ہے، بہت پہلے. میں تو جی پہلے سے ہی خلاف بخیا ادھڑنے میں پہلے تو میں ہے نا. ہاں ناطقہ تو پہلے بریلی شریف میں نے بند کیا ان کا جگہ جگہ جا کے. اچھا آپ نے؟ ہاں. ارے واہ ماشاءاللہ. بعد میں لوگ اٹھے، بعد میں وہ کوئی جواب نہیں دے، کوئی فتوا نہیں دے، کوئی بات نہیں، پھر بھی اپنے کا اپنا کام بولتے رہے. ایک وقت الحمدللہ آیا کہ ہم اب کم بولتے ہیں، لوگ زیادہ بولتے ہیں. ارے حضرت آپ نے بہت اچھا جگہ دیا. مجھے معلوم تھا کہ مفتی کفیل صاحب نے کوئی فتویٰ دے رکھا ہے یا پڑھ رکھا تھا، وہ میں نے دھیان تھا مجھے، لیکن آپ نے ماشاءاللہ بہت اونچا کام کیا ہے جو آپ نے اسٹارٹنگ کر کے لوگوں کو مزاج دے دیا، نہیں تو نہ جانے کتنے لوگ گمراہ ہو جاتے ہیں. اب میں نے کہا بھائی اعلیٰ حضرت نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پاک کو میٹھا نہیں کہا ہے. انہوں نے شعر میں یہ کہا ہے منہ میں گھل جاتا ہے شہد نایاب جب میں آپ کا نام لیتا ہوں. تو میں نے کہا اللہ کے رسول کی ذات کو اعلیٰ حضرت نے میٹھے میٹھے نہیں کہا، یہ کہا کہ یا رسول اللہ آپ کا نام لیتا ہوں تو میرا منہ میٹھا ہو جاتا ہے. مگر الیاس قاضی نے تو ذات رسول کو میٹھا میٹھا کہا ہے، اور میٹھا میٹھا کہہ کر کے مذاق سا بنوایا. پھر مسلمانوں کو بھی میٹھا میٹھا کہلواتا ہے کہ میٹھے میٹھے مسلمان بھائی. تو میں کہ اللہ کے رسول کو بھی میٹھے میٹھے کہلوا رہا ہے اور مسلمانوں کو بھی میٹھے میٹھے کہلوا رہا ہے، یعنی دونوں کو بڑا مدنی منا بولتا ہے. مدنی منا، ہاں اللہ کے رسول کو یہ الیاس قاضی مدنی منا بولتا ہے. مدنی منا بغدادی منا ہے. استغفر اللہ. حضرت اس کے اوپر تو کفر کا فتویٰ لگنا چاہیے، مگر یہ تجدید ایمان نہیں کرے گا، بہت بڑا مجدد بنتا ہے. مجدد تو نہیں بنتا، لیکن وہ ابھی کہہ رہا تھا میں مجدد نہیں ہوں، بڑے پیر صاحب بھی مجدد نہیں تھے، یہ کہہ رہا تھا. یعنی یہ بتانا چاہ رہا ہے کہ وہ بڑے پیر صاحب بزرگ بہت بڑے تھے، ایسی میں بھی بہت بڑا بزرگ ہوں مگر مجدد نہیں ہوں. یعنی اس کے بعد کیا معلوم کہاں سے حربے آتے ہیں. فیضان سنت میں لکھتا ہے کہ صفت، اب فیضان سنت اسی نے لکھی ہے، کوئی دوسرے نے نہیں لکھی، اس نے لکھی ہے. اس میں لکھتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہیں اور یہ خانہ کعبہ کے اندر بیٹھا ہے خواب میں. جو فضائل لکھے ہیں وہ وہاں کے علماء کے ہیں. ہاں علماء کے، لیکن جو خواب جو بیان کیا وہ اس کا اپنا ہے. ہاں اس کا اپنا، جہاں اپنا بیان کیا نا اس نے وہیں گر گیا، یہ وہیں گر گیا. اب انشاءاللہ مارا گیا حضرت آپ نے مفتی عبدالستار حمدانی صاحب دونوں نے مل کے بہت بڑا کام کر دیا. آپ نے اسٹارٹنگ کر دی تھی بریلی سے، میں نے تو شروعات کی، بہت بڑا کام کیا حضرت. آپ کو اللہ جزا. اور ماشاءاللہ آپ نے جو کام کر دیا ہے، آپ کو تو وہاں پر اس معاملے میں چاندی سے تول دینا چاہیے بریلی میں. آپ نے جو اسٹارٹنگ کر دی، کہ میں تو اپیل کرتا ہوں کہ عالم نبیل فاضل جلیل افضل العلماء مفتی سید کفیل صاحب کو چاندی سے تول دینا چاہیے بریلی والوں کو، اور شہر گجرات مفتی عبدالستار حمدانی صاحب کو بھی چاندی سے تول دینا چاہیے. آپ دونوں نے حضرت میرا دل خوش کر دیا کہ میں بھی بہت دنوں سے پریشان تھا کہ ان لوگوں نے جہاں دیکھو وہاں جھنڈے گاڑتے ہیں الیاس قاضی کے. اور دوسری حرکت یہ ہے کہ کسی کا بھی مرید ہو، کیا مفتی ہند کا مرید ہو، نری میاں کا مرید ہو، سب کو مرید کر لیتا، مرید کرواتا، وکیل بھیج دیتا، اپنے وکیل اس کا مرید کرتا ٹیلی فون پہ. ہاں وہ وہاں گیا تھا چتوڑ گڑھ میں، ہاں راجستھان میں. ہاں چتوڑ گڑھ میں گیا تھا، تو وہاں یہ لوگ تھے سب دعوت اسلامی والے، ربیع الاول شریف کا مہینہ تھا. تو اس میں میری تقریر ہوئی تھی، یہ سب بیٹھے تھے. ہاں دعوتی ہے. ہاں دعوتی بیٹھے تھے. تو میں نے جب جیسے دیکھا ہری ہری پگڑی آئی
اور ٹولی آگے بیٹھ گئی. اچھا حمایت کے لیے. ہاں میں پھر جیسا پلٹ گیا ان کی طرف. ہاں امبا نے پھر انہیں ادھیڑ کے رکھ دیا. اچھا انہیں کے سامنے. ہاں ہاں وہاں پہ پھر ان لوگوں نے شور شرابہ کرنا شروع کیا. تو ہمت تو نہیں ہوئی کسی کو کچھ بولنے وولنے کی. صبح کو آئے میرے پاس. ہاں صبح کو آئے میرے پاس کہ آپ نے حضرت سید رات میں تبلیغ کر دی اور دعوت اسلامی کے خلاف بول دیا اور ایسا کیا. میں نے کہا ایسا ہے بھائی تم جاہل آدمی تم کتنا پڑھا لکھا ہے کون سے مدرسے سے پڑھ کے آیا ہے. بولے میں تو اسکول میں پڑھا ہوں. بولے ہم تو پڑھے ہی نہیں ہے. میں نے کہا ایسا ہے کہ تم لگاؤ اس کو فون الیاس قادری کو تمہارا گرگا ہے. اچھا آپ نے ایسے ہی کیا. ہاں اس کو فون لگاؤ. میں اس سے صرف 5 سوال کروں گا. میرے 5 سوال کا جواب دے دے اور وہ مجھ سے 500 سوال کر لے. میں 500 سوال کر رہا ہوں. میں اگر لگاؤ نا فون لگاؤ تو فون لگائے ہو جائے وہ تو لگے ہی نہیں. اچھا ہاں فون لگائے لگے نہیں. آدھا گھنٹہ ہو گیا. ارے میں نے کہا بیوقوف کے لیے بنا رہے بھائی. میں نے کہا ہم تمہارے سارے گرگوں کو جانتے ہیں اور وہ جو پوپ بنا بیٹھا ہوا ہے سمجھے پادری. میں نے کہا وہ تمہارا پادری ہے. پوپ کو پادری بولتے ہیں. اچھا اس نے ایک اور شاطریت کیا کی کہ اپنے بیٹے کا نام احمد رضا رکھ دیا تاکہ لوگ سمجھیں کہ آزاد کو بہت مانتا ہے. یعنی اس نے بڑی بڑی شاطریت سے کام نکالا ہے. اور ایک بار وہ ٹیلی فون کروا رہا آپس میں سب ساٹھ گاٹ کر لیتا ہے. عمران افطاری کو فون کر رہا کہ ارے یار تم حالات کا ذکر نہیں کرتے. میں ودیش میں ہوں مجھے اس کا افسوس ہے تم حالات کا ذکر کیوں نہیں کرتے. میں نے کہا کہ جب یہ بات کرنا تھی تو کیا یہ الیاس قاضی اس سے ملتا نہیں تھا. کیا عمران سے اور حبیب سے ملتا نہیں تھا. ملاقات نہیں ہوتی تھی کیا پہلے. یہ ٹیلی فون میں بتانے کی کیا ضرورت تھی تاکہ پبلک میں شو ہو جائے کہ الیاس قاضی حالات کو اتنا چاہتے ہیں. اور حضرت کچھ ان کی کتابیں بھی چھپوا رہا ہے. اس میں بھی 2 فائدے ہیں اس کو. ایک فائدہ تو ہے کہ زکوٰۃ لے گا حالات کے نام پہ کہ لوگ کہیں گے حالات کی اتنی کتابیں چھپوا دیں. دوسرا فائدہ میں نے بتایا کہ دیکھو کتابیں تو چھپوا رہا ہو حالات کی مگر اس میں اس کے ہی فائدہ ہے 2. ایک تو ہے کہ پبلسٹی ہوگی لوگوں میں اس کا رجحان بڑھے گا حالات کے ماننے والوں میں. دوسرا فائدہ ہے کہ اس کی کتابیں بکیں گی. دھندا بھی تو ہوگا نا حضرت. اور وہ قاسم اتاری ہے گا وہ مردود کہیں کا اس سے تفسیر لکھوا لی اس نے. کیا تفسیریں کم تھی ہندوستان میں. وہ ان کا قاسم ہے نا اتاری ایک اور ان کی ہیں وہ اس سے تفسیر لکھوا کے اسے بکوا رہا گھر گھر میں. یعنی وہ جا رہی تفسیر. ارے وہ کیا تفسیر لکھے گا اسے کیا آتا ہے. وہ کوئی بہت بڑا عالم تھوڑی ہے. ابھی نابالغ ہے وہ. زیادہ عمر بھی نہیں ہے. نابالغ تو نہیں ہے لیکن تفسیر کے حساب سے نابالغ ہے. دنیا کے ایک سے ایک عالموں نے تفسیریں لکھی ہیں. ان سب تفسیروں کو ایک سائڈ کر کے اسے اپنی تفسیر جنان لکھوا دی. حضرت بہت قیمتی ٹائم لیا حضرت. انشاءاللہ پھر بات کر لوں گا. میں آپ کا پیغام پہنچا دوں گا آپ کی اجازت ہے تو ٹھیک ہے حضرت. ٹھیک ہے اجازت ہے آپ کی. ٹھیک ٹھیک ٹھیک. سلام.